बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, अगर बात करें हम ओमान के अंदर काम के हवाले से कि काम के हालात कैसे हैं, तो इस वक्त जो हैं वो हालात काफ़ी ज़्यादा डाउन हैं, काफ़ी ज़्यादा नीचे हैं बनिस्बत पहले की। अब काम जो है वो बहुत ही कम मिलता है, लेकिन ये चार ऐसी चीज़ें हैं, चार ऐसी बातें हैं, अगर आप इनके ऊपर अमल करेंगे, खाली ओमान की बात नहीं कर रहा, आप दुनिया में किसी भी जगह पर मौजूद हैं, तो अगर ये चार चीज़ों पर आप अमल करेंगे तो बनिस्बत दूसरों के आपको काम मिलने के चांस जो हैं वो ज़्यादा हो जाएंगे और ज़्यादा हो सकते हैं। यानी अगर आपको कोई फ़ोरमैन लेने के लिए आता है, आप कहीं भी काम करते हैं या किसी भी फ़ोरमैन के साथ काम करते हैं, किसी ठेकेदार के साथ काम करते हैं, किसी फैक्ट्री में, किसी मिल में काम करते हैं, तो आपके जो हैं वो चांस ज़्यादा होंगे लाजमी तौर पर। ये चार चीज़ें जो हैं वो कौन कौन सी चार चीज़ें हैं जिस पर अमल करके आप ओमान के अंदर जो है वो अपने काम के साथ जो है वो मज़ीद थोड़ा सा अप हो सकते हैं। आपको जो ज़्यादा बनिस्बत दूसरों के आपको तरजीह दी जाएगी अगर ये चार चीज़ें आप में मौजूद होंगी। तो सबसे पहली चीज़ जो है वो है खुश इखलाकी। आपके साथ जो कोई भी बात करता है, जो कोई भी बात करेगा, अगर उसको आप चाहिए या फिर नहीं चाहिए, अगर आपको वो लेकर जाता है काम पर या नहीं लेकर जाता, लेकिन उसके साथ आप खुश इखलाकी से बात करें। तमाम चीज़ें जो भी बात हो, काम की हो या फिर इसके अलावा हो, किसी भी तरह की कोई भी बातचीत हो, वो चाहे सियासत पर हो, वो चाहे मुल्क पर हो, वो चाहे किसी भी चीज़ पर हो, तो उसमें आपको खुश इखलाकी जो है वो बहुत मददगार साबित हो सकती है दूसरे के ज़हन पर असर डालने के लिए। मिसाल के तौर पर अगर आप कहीं पर भी बैठे हैं या आप अपने रूम में हैं और आपको कोई भी फ़ोरमैन वगैरह काम के सिलसिले में फ़ोन करता है और कहता है कि फ़लाँ दिन हमारे पास काम है, फ़िल वक्त नहीं है, आप आ जाएं, उस दिन आएँ तो हम आपको जो है काम पर रख सकते हैं, रख लेंगे या फिर किसी जॉब पर ऑफ़िस में मुलाजमत पर रखेंगे, तो जो कुछ भी आप और उसके मबैन बातचीत हो उसे बहुत ही खुश इखलाकी से बात करें, ताकि वो आपकी बातों का गर्विदा हो जाए और नेक्स्ट उसे जब भी ज़रूरत पड़े तो वो आपको ही फ़ोन करके काम पर बुलाए। इसके बाद में नंबर 2 पर जो है वो है काम में लगन। अगर आपको कोई काम पर लेकर जाता है या फिर आप ख़ुद कॉन्टैक्ट लेते हैं या फिर आप किसी जगह पर मुलाज़मत करते हैं, तो काम में इतना ज़्यादा जो है वो मदऊ हो जाएं, यानी काम में इतनी ज़्यादा लगन ज़ाहिर करें कि जो भी आपकी ड्यूटी है उस ड्यूटी टाइम के अंदर कोशिश करें कि आप कहीं भी ना बाहर जाएं बग़ैर किसी ज़रूरी काम के, और काम जो भी आपको दिया जाता है वो टाइम से पहले ख़त्म करने की कोशिश करें। तो इससे भी दूसरे के ज़हन पर बहुत ही अच्छा जो है वो असर पड़ेगा। और जितना हो सकता है दूसरी बातों से परहेज़ करें, काम के ऊपर ही ज़्यादातर अपनी जो तवज्जो है वो मरकूज़ रखें, ताकि आप जो काम है अपना उसे क्लियर कर सकें। ये मैं किसी भी फ़ील्ड की बात कर रहा हूँ, वो चाहे कंस्ट्रक्शन लाइन हो, वो चाहे कोई ऑफ़िस वगैरह की हो, वो चाहे कोई भी लेबर का काम हो, वो चाहे किसी भी तरह का कोई भी काम हो, वो कोई भी आप सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, किसी भी तरह के काम के हवाले से बात कर रहा हूँ कि जो भी आपका काम है उसे फुल लगन के साथ करें, ताकि नेक्स्ट टाइम जब आपको कोई भी बुलाए, आप किसी को भी ज़रूरत हो काम के लिए, तो वो आपको ही फ़ोन करे। इसके बाद नंबर 3 पर जो चीज़ है, नंबर 3 पर जो अच्छी चीज़ है, अच्छी बात है, वो ये है कि आप एक्स्ट्रा काम करके दें। मिसाल के तौर पर एक चीज़ है आपका जो टाइम टेबल है, ये मैं सब के लिए नहीं बात कर रहा कि एक्स्ट्रा काम करके दें, मैं टाइम टेबल की बात कर रहा हूँ। मिसाल के तौर पर कि किसी जगह पर फ़िक्स टाइम नहीं है कि सुबह 7 से शाम 5 बजे तक ही आपने करना है, लेकिन अगर सुबह 7 बजे से 5 बजे तक आप करते हैं और उसमें से आधा घंटा ज़्यादा भी कर देते हैं, तो इससे भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ सकता है आपके लिए, आपके रवैये के लिए दूसरे आदमी के ऊपर। सॉरी।
مثال کے طور پر اگر آپ بلڈنگ لائن کا کام کرتے ہیں تو آپ صبح 7 بجے سے 7:30 بجے 8 بجے وہاں پر پہنچتے ہیں اور شام کو 5 بجے کی بجائے 5:30 بجے یا 6 بجے چھٹی کرتے ہیں، تو اس سے بہت زیادہ فرق پڑ سکتا ہے۔ آپ کا آدھا گھنٹہ اور اگر اس کے پاس 8 آدمی کام کر رہے ہیں تو 4 گھنٹے کا جو فرق پڑے گا، اگر ہر آدمی آدھا گھنٹہ جو ہے وہ کام زیادہ کر کے دے گا، تو اور وہ بھی بنا کسی چارج کے۔ یعنی یہ صرف ان چیزوں کے بارے میں، ان لوگوں کے بارے میں بات کر رہا ہوں جو بلڈنگ لائن کا کام کرتے ہیں۔ باقی جو آفس میں جاب وغیرہ ہے جہاں پر فکس ہے کہ اتنے بجے ہی سب کو چھٹی کرنی ہے، اتنے بجے ہی کام کرنے کی اجازت ہے، تو ان کے لیے یہ نہیں ہے، لیکن وہ اپنے حساب سے، اپنی جاب کے حساب سے، اپنے کام کے لحاظ سے اس کو زیادہ اگر کرنا چاہیں تو وہ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد نمبر 4 پر جو چیز ہے وہ ہے ورکر اور فورمین کے مابین جو ہے وہ آپس میں جو چیزیں ہیں اس کو اخلاق رکھنا، یعنی اچھی چیزیں رکھنا۔ مثال کے طور پر بلڈنگ لائن کی ہی ہم بات کریں، کیونکہ زیادہ تر جو مان کے اندر بلڈنگ لائن کے ہی کام ہیں اور ورکر زیادہ ہیں، تو اگر آپ کو کوئی بھی فورمین وغیرہ لے کر جاتا ہے، اگر آپ کسی آفس میں ملازمت کرتے ہیں، ابھی نیو جوائننگ ہے آپ کی، تو جتنے بھی آپ سے پہلے ہیں ان کے ساتھ نہایت ہی مؤدبانہ انداز میں بات کریں۔ یہ وقتی طور پر بات کر رہا ہوں، باقی آپ اپنے لحاظ سے اس کو مینیج کر سکتے ہیں۔ یعنی اب سٹارٹنگ میں جائیں تو تمام چیزیں جو ہیں وہ بالکل صحیح رکھیں، اپنا لب و لہجہ، اپنا کسی کو بلانے کا انداز، کسی کے ساتھ بولنے کا انداز، کسی کی چیزیں نہ استعمال کریں، بنا کسی کو پوچھے اس کی کوئی چیز بھی جو ہے وہ جہاں پڑی ہے نہ ہلائیں۔ اس کے بعد میں ایمانداری جو ہے وہ بہت ہی آپ کے کام آ سکتی ہے۔ ان تمام کاموں کے لیے اگر آپ کام کسی بھی جگہ پر کرتے ہیں اور آپ ایماندار ہیں تو آپ کے لیے بہت زیادہ جو فائدہ ہے وہ ہو سکتا ہے۔ وہ اس لیے کہ اگر آپ کام ایمانداری سے کریں گے، آپ ویسے بھی ایماندار ہیں، تو نیکسٹ ٹائم جب بھی اس آدمی کو، اس کمپنی کو، اس شخص کو ضرورت پڑے گی تو وہ سب سے پہلے آپ کو لازمی یاد کرے گا، اس کے بعد میں ہی سیکنڈ آدمی کو اپنے ذہن میں رکھے گا۔ تو یہ 4 چیزیں ہیں۔ نمبر 1 پر اخلاق ہر جگہ میں، ضروری نہیں کہ کام پر ہی، ہر جگہ میں اخلاق رکھیں تو یہ بہت فائدہ مند رہے گا۔ اس کے بعد میں کام میں لگن، آپ کا کسی بھی ٹائپ کا کام ہے، کوئی جاب ہے یا پھر آپ کسی بھی جگہ پر کام کرتے ہیں تو اس میں بھی اپنی لگن رکھیں، تو نیکسٹ ٹائم جب اس کو ضرورت پڑے گی تو لازمی آپ کو وہ فون کرے گا۔ اس کے بعد میں ایکسٹرا کام، اگر تھوڑا سا ایکسٹرا اگر کام کسی کو کر کے دیں گے تو اس میں بھی آپ کی جو بلائی ہوگی اور نیکسٹ ٹائم آپ کو وہ یاد کرنے کی کوشش ضرور کرے گا۔ اس کے بعد میں ورکر کے ساتھ برتاؤ جو ہے نمبر 4 پر، اس میں بھی آپ کے لیے فائدہ ہی ہے، نقصان والی اس میں کوئی بات نہیں۔ باقی دعا ہم بھی کرتے ہیں کہ انشاءاللہ بہت جلد جو اس وقت حالات چل رہے ہیں وہاں کے بہت جلد یہ صحیح ہو جائیں، اور جن کے پاس کام نہیں ہے ان کو جو کام ہے وہ بھی ملے۔ تو باقی ایک چھوٹی سی ایڈوائزی ویڈیو تھی، امید کرتا ہوں پسند آئے گی۔ پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا، اور اگر چینل سبسکرائب نہیں کیا ٹیک ود اردو کو تو آپ ٹیک ود اردو کو بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے دوسری اپڈیٹ کے ساتھ۔ اپنا جو آپ کا جو اپینین ہے، آپ کی جو رائے ہے وہ لازمی کمنٹ سیکشن میں کیجیے گا، تاکہ ہم بھی دیکھ سکیں، ہم بھی جان سکیں، پھر مزید جو ہے اس کے حوالے سے مزید جو ویڈیو ہے وہ اپلوڈ کر سکیں۔ تو ملتے ہیں آپ سے دوسری اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔